इकबाल अफरीदी साहब जी, टाइम के पास बहुत सारे नाम हैं आप ही की पार्टी के। जी शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। स्पीकर साहब, जितना पाकिस्तान हमें अजीज है उतना ही हम अपना दूसरा घर समझते हैं सऊदी अरब को, और वहाँ पे जितने मजहबी और मुक़द्दस मकामात है उनका तहफ़्फ़ुज़ हम अपना फरीज़ा समझते हैं। लेकिन ये ऐवान 25 करोड़ आवाम की नुमाइंदगी करता है। अगर ये हुकूमत कहीं पे माहदे करते हैं तो सबसे पहले इस ऐवान को एतमाद में लेना चाहिए, चूंकि हम पहले से बहुत सारे क्राइसिस के शिकार है और हम एक कैदी की वजह से कभी ट्रंप को सजदे लगा रहे, कभी इसराइल को मानने के लिए जा रहे, कभी हम कहीं पे सजदे लगा रहे हैं खुदा के लिए। एक बंदे की हकीकत को मानो ताकि इन फिरौनों से आपकी जान छूटे। मैं गुजारिश करता चलूं कि अगर सऊदी अरब चाहते हैं कि हमारे मुल्क में अमन रहे, हम वहां पे सुकून में रहें, तो उसको भी सोचना चाहिए कि वहां पे अड्डे देना ये कहां का इंसाफ है कि वहां से जहाज उठता है और वहां ईरान पे अटैक होती है। लिहाजा अगर पाकिस्तान ने इस जंग में पहल की और अवाम को एतमाद में न लिया और इन फिरौनों को जो अमेरिका और इसराइल पूरी दुनिया में अपनी तानीदारी कायम करने के लिए न तो कोई यूएन चार्टर मानते हैं न कानून मानते हैं, वो आए रोज कभी वेनेज़ुएला से सदर मुमलिकत को उठाता है और कभी अयातुल्लाह खुमैनी को वहां ईरान में शहीद कर देता है, तो देखिए हम ऐसी जंगों में कूदते नहीं है। ये रियासत एक आजाद रियासत है और इसकी आजादी और हकीकी आजादी के लिए हमारे चेयरमैन जेल में पड़ा है। लिहाजा हम ऐसे किसी भी इकदाम को नहीं मानेंगे। सबसे पहले आपके कौमी असम्बली की चेयर में बाहर फेंकूंगा अगर यहां से किसी मुल्क पे अटैक हुआ और इस पे पहले इस ऐवान को एतमाद में नहीं लिया गया। लिहाजा एक रिक्वेस्ट है कि देखो, जिस बंदे को आप जेल में कोर्ट की चेहरी में ला रहे हो, ये वो बंदा है जो 500 पाउंड को मुस्तरद कर चुका है। 5 अरब पाउंड ये मुस्तरद कर चुका है। लिहाजा ये अपने मफादात के लिए सियासत नहीं कर रहे, न अपने कुर्सी के लिए सियासत कर रहे। ये वाहिद बंदा है कायद आज़म के बाद कि इस मुल्क को अवाम के लिए सियासत कर रहा है। लिहाजा आप सोच समझकर फैसले करें। और बहुत हो गया, बस हो गया जी। आप लोगों ने देख भी लिया कि वो नर्क का बच्चा जो वहां पे पड़ा है 200 मुकदमात के साथ आपके सामने खड़ा है, न डरता है, न बिकता है, न नेरेटो से पीछे हटता है। लिहाजा आप सोच समझकर आप फैसले करें और उसको रिहा करें ताकि इस मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए, ये मुल्क तरक्की के राह पे चले। और ये जो आए रोज ये ऐवान चलने की काबिल नहीं है। यहाँ पे आए रोज जो कानून साजी होती है, आए रोज जो रूल की वायलेशन होती है, तो मुझे बताए कि हम किन आवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। ये आवाम समझते हैं जिन आवाम ने 4 मजहबी और मुक़द्दस मकामात है उनका तहफ़्फ़ुज़ हम अपना फरीज़ा समझते हैं। लेकिन ये ऐवान 25 करोड़ आवाम की नुमाइंदगी करता है। अगर ये हुकूमत कहीं पे माहदे करते हैं
تو سب سے پہلے اس ایوان کو اعتماد میں لینا چاہیے، چونکہ ہم پہلے سے بہت سارے کرائسس کے شکار ہیں، اور ہم ایک قیدی کی وجہ سے کبھی ٹرمپ کو سجدے لگا رہے، کبھی اسرائیل کو ماننے کے لیے جا رہے، کبھی ہم کہیں پہ سجدے لگا رہے ہیں خدا کے لیے۔ ایک بندے کی حقیقت کو مانو تاکہ ان فرعونوں سے آپ کی جان چھوٹے۔ میں گزارش کرتا چلوں کہ اگر سعودی عرب چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں امن رہے، ہم وہاں پہ سکون میں رہیں، تو اس کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہاں پہ اڈے دینا یہ کہاں کا انصاف ہے کہ وہاں سے جہاز اٹھتا ہے اور وہاں ایران پہ اٹیک ہوتی ہے۔ لہذا اگر پاکستان نے اس جنگ میں پہل کی اور عوام کو اعتماد میں نہ لیا، اور ان فرعونوں کو جو امریکہ اور اسرائیل پوری دنیا میں اپنی تانیداری قائم کرنے کے لیے نہ تو کوئی UN چارٹر مانتے ہیں نہ قانون مانتے ہیں، وہ آئے روز کبھی ونزویلا سے صدر مملکت کو اٹھاتا ہے اور کبھی آیت اللہ خمینی کو وہاں ایران میں شہید کر دیتا ہے، تو دیکھیں ہم ایسی جنگوں میں کوتے نہیں ہیں۔ یہ ریاست ایک آزاد ریاست ہے، اور اس کی آزادی اور حقیقی آزادی کے لیے ہمارے چیئرمین جیل میں پڑا ہے۔ لہذا ہم ایسے کسی بھی اقدام کو نہیں مانیں گے۔ سب سے پہلے آپ کے قومی اسمبلی کی چیئر میں باہر پھینکوں گا اگر یہاں سے کسی ملک پہ اٹیک ہوا اور اس پہ پہلے اس ایوان کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ لہذا ایک ریکویسٹ ہے کہ دیکھو، جس بندے کو آپ جیل میں کورٹ کی چہری میں لا رہے ہو، یہ وہ بندہ ہے جو 500 پاؤنڈ کو مسترد کر چکا ہے، 5 ارب پاؤنڈ یہ مسترد کر چکا ہے۔ لہذا یہ اپنے مفادات کے لیے سیاست نہیں کر رہے، نہ اپنے کرسی کے لیے سیاست کر رہے۔ یہ واحد بندہ ہے قائد اعظم کے بعد کہ اس ملک عوام کے لیے سیاست کر رہا ہے۔ لہذا آپ سوچ سمجھ کر فیصلے کریں، اور بہت ہو گیا، بس ہو گیا جی۔ آپ لوگوں نے دیکھ بھی لیا کہ وہ نرک کا بچہ جو وہاں پہ پڑا ہے 200 مقدمات کے ساتھ آپ کے سامنے کھڑا ہے، نہ ڈرتا ہے نہ بکتا ہے نہ نیریٹو سے پیچھے ہٹتا ہے۔ لہذا آپ سوچ سمجھ کر آپ فیصلے کریں اور اس کو رہا کریں تاکہ اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے، یہ ملک ترقی کے راہ پہ چلے۔ اور یہ جو آئے روز یہ ایوان چلنے کی قابل نہیں ہے، یہاں پہ آئے روز جو قانون سازی ہوتی ہے، آئے روز جو رول کی وائلیشن ہوتی ہے، تو مجھے بتائے کہ ہم کن عوام کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ یہ عوام سمجھتے ہیں جن عوام نے 500 انتخابی نشان کے ساتھ الیکشن لڑا، ہم نے نہیں لڑا، عوام نے لڑا ہے، وہ سمجھتے ہیں اچھے و برے۔ شکریہ۔